बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ INM के साथ नासिर नकवी। इब्तिदा रब्बुल इज़्ज़त के नाम से और दुरूद व सलाम मोहम्मद वाले मोहम्मद पर जिन्होंने हमें इल्म की राह दिखाई। नाज़रीन, आज का मौजू है खेल और खिलाड़ी। हमने इस खेल और खिलाड़ी के लिए अपने मैदानों को आबाद करने के लिए बहुत सी कुर्बानियाँ दी। हमारे नादीदा दुश्मनों ने बहुत सी कोशिशें ऐसी की, दहशतगर्दी की वारदात की, श्रीलंका के ख़िलाफ़ जो हंगामा आराई हुई थी और जिस तरह उन पर हमला हुआ था, तो वो अंदाज ऐसा हुआ कि उसकी वजह से हमारे यहाँ से खेल रूठ गए थे। पाक सरजमीन से, यानी इस खूबसूरत धरती से क्रिकेट जो थी बहुत दूर चली गई थी। लेकिन फिर क्रिकेट आई, कोशिशें हुई, ये मैदान जो है आबाद किए गए, इनके लिए कोशिशें की गई कि किसी किस्म का फिर आइंदा वो वाक़या दोहराया ना जा सके जो माजी में हो चला। हमारी गलती नहीं थी, लेकिन दहशतगर्द तो दहशतगर्द है। दुनिया के हर खित्ते में जहाँ भी वो अमन का तबाही चाहता है वो अपनी वारदात कर देता है। बदकिस्मती से हम लोग तो तरक्की पजीर हैं, अभी हम तरक्की याफ्ता नहीं है। ये तो तरक्की याफ्ता ममालिक में भी ऐसा हो रहा है कि वहाँ भी वारदातें हो रही हैं, ऐसे मामलात हो रहे हैं जिसमें इंसानी जानें भी ज़ाया हो रही हैं और खेल और खिलाड़ी भी नुकसान उठा रहा है। हमारे यहाँ क्या हुआ, जब खेल के मैदान आबाद हुए तो फिर हमारे यहाँ एक और काम हुआ कि हमने एक क्रिकेट का ऐसा अंदाज़ किया जिसे हम PSL कहते हैं, उसका अंदाज़ किया और उसमें हमने लोगों को मुतवज्जो किया। शुरू में तो बाहर से आने वाले खिलाड़ियों ने, गैर मुल्की खिलाड़ियों ने हमारा साथ नहीं दिया। उन्होंने कहा पाकिस्तान में ऐसी फ़िज़ा नहीं कि हम वहाँ खेल सकें, वहाँ दहशतगर्दी हो रही है, वहाँ हमारी जान को ख़तरा है। लेकिन कुछ अर्सा हमने अमारात में ये मुकाबले कराए और उसके बाद आखिरकार हमारी सरजमीन पे ये रौनक लग गई। पाकिस्तान में जिस अंदाज में, वालिहाना अंदाज में पाकिस्तानियों ने गैर मुल्की खिलाड़ियों को वेलकम किया, खुशामदीद कहा और उनकी पजीराई की, वो हमारे दिलदादा हो गए और वो फिर हर दफ़ा आने को तैयार हो गए। लेकिन इस दफ़ा क्या हुआ, इस दफ़ा PSL के मैचेस हो रहे थे, लेकिन एक आलमी बीमारी ने हमें आ लिया। हम भी उसी में आ गए जिसमें दुनिया घबराई हुई थी, परेशान थी। कोरोना वायरस ने हमें कहीं का न रहने दिया। हमें पहले घरों में बंद कर दिया, बड़े लॉकडाउन रहा, वो आपके सामने हम सब ने भुगता और हमने दिलेरी से उसका मुकाबला किया। अब PSL की बात थी, जो बाकी मैचेस थे वो कैसे होंगे। अभी 4 मैचेस होने बाकी हैं क्योंकि फाइनल नहीं हो सका था। अब मसला क्या हुआ, अभी भी ये सवालिया निशान मौजूद है कि क्या PSL के जो बाकी मैचेस हैं वो होंगे या नहीं होंगे। ये हुआ क्या, मसला क्या है, मामला क्या है। अगर गौर करें तो इसमें पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड और फ्रेंचाइज जो मालिकान थे उनके आपस में एक पैसे की चमक, यानी रुपए की बोताल, उसने एक मसला खड़ा कर दिया। सुल्तान यानी मुल्तान सुल्तान की टीम ने जो मतलब अपनी कामयाबी हासिल की और पहली दफ़ा अली तरीन उस पर अरबों रुपए खर्च करके उसे जनूबी पंजाब का नाम देकर सामने आए। तो अब वो नाला है कि पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड पैसे ज़्यादा कमा रहा है और फ्रेंचाइज को पैसे कम दे रहा है। वो इस सिलसिले में जब उन्होंने अरबों रुपए की इन्वेस्टमेंट की तो उसकी तरफ दूसरी तरफ मुनाफा भी देखना चाहा, क्योंकि वो एक सनतकार है। तो उन्होंने वो मुनाफे के चक्कर में उन्होंने अदालत का दरवाज़ा खड़का दिया। अब मामला जो है वो गड़बड़ हो चुका है। अब मामला इस अंदाज में है कि पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड शुएब नवीद के हवाले से, अपने एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर के हवाले से, प्रोजेक्ट डायरेक्टर के हवाले से कोशिश कर रहा है, मुख्तलिफ मालिकान से, फ्रेंचाइज मालिकान से मुलाकातें करके उन्हें राम करने की कोशिश करता रहा, लेकिन ये नहीं हो सका। ये मैचेस जो हैं ये अक्टूबर के 7 से लेकर 10 तक हो रहे थे, वो नहीं हो रहे। अब कह रहे हैं ये मैचेस जो है नवंबर में होंगे। अब नवंबर में होंगे तो किस अंदाज में होंगे, क्या जो अदालती कार्रवाई है, जहां अदालत में वो इंसाफ लेने चले गए हैं अली तरीन साहब, तो क्या वहाँ फैसला हो सकेगा। हमारे अदालतें ऐसी हैं जो जल्द से जल्द इंसाफ मुहैया कर दें, ऐसा नहीं होगा। लिहाजा कोशिश ये है प्रोजेक्ट डायरेक्टर शुएब नवीद साहब की कि वो तमाम फ्रेंचाइज को राम करके मामला जो है वो अदालत से बाहर तय कर ले। और कैसे तय कर ले कि उन्हें यकीन दहानी करा रहे हैं कि वो मज़ीद जो है मुनाफा, वो मज़ीद जो है कुछ रकम इन फ्रेंचाइज मालिकान को देंगे। क्या देंगे क्या नहीं देंगे, सबकी अभी सामने नहीं आ सकी। लेकिन
جب یہ اس قسم کے جب جھگڑے شروع ہو جاتے ہیں تو معاملہ گڑبڑ ہو جاتا ہے. ہمارے اگر آپ غور کریں تو فٹ بال فیڈریشن بھی وہ معاملات طے نہیں کر سکی انٹرنیشنل فنڈز لینے کے باوجود کہ ہماری ٹیم جو ہے کسی لیول کی نہیں بن سکی, اور وہاں صرف اپنی تنظیمی لیول پر ایک دوسری گروپنگ میں سیاست ہو رہی ہے, اور ہمارا فٹ بال جیسا کھیل جو ہے وہ نقصان میں ہے. اسی طرح ہمارا قومی کھیل ہاکی جو ہے, ہاکی میں بھی یہی مسئلہ ہے کہ ہاکی میں بھی لوگوں کے مفادات آ گئے ہیں. کبھی ہم دنیا کے چیمپئن ہوتے تھے, ورلڈ چیمپئن ہاکی کے, اولمپک چیمپئن ہاکی کے, ہم نے چیمپئنز ٹرافی متعارف کرائی, اس کے ہم چیمپئن تھے, اور اب ہمارا نمبر جو ہے وہ نیچے سے شروع ہوتا ہے, ہم نیچے سے فرسٹ آتے ہیں. یعنی کیا ہے یہ زبو حالی کاہے کی ہے؟ کھلاڑی بھی ہمارے یہاں ہیں, کھیل بھی ہمارے یہاں موجود ہے, اور ہمارے یہاں باصلاحیت کھلاڑیوں کی کمی نہیں ہے, لیکن یہ ایک اچھا مومنٹم بنا تھا پی ایس ایل کا, اب اس کو بھی نقصان پہنچایا جا رہا ہے, اس لیے کہ مفادات آ گئے, روپے کی چمک نظر آ رہی ہے, دولت نظر آ رہی ہے, نوٹوں کی اور اپنے روپوں کی جو کھنک ہے وہ جینے نہیں دے رہی سرمایہ داروں کو, اور اس میں معاملات گڑبڑ ہو گئے. لگ تو ایسا رہا ہے کہ پاکستان کرکٹ بورڈ مجبور ہو جائے گا, کیونکہ اس نے تاریخوں پر خاص اپنے اعلان کردہ تاریخوں پر ان میچز کو کرانا ہے, اور اگر وہ نہیں کرا سکے گا تو پی ایس ایل ہمیشہ کے لیے بند ہو سکتی ہے. لیکن یہ افسوسناک بات ہوگی پاکستان کے لیے, پاکستان کے کھلاڑیوں کے لیے, پاکستانی قوم کے لیے, کہ انہیں ایک اچھی کرکٹ دیکھتے دیکھتے اچانک پھر نظر لگ گئی, تو یہ آخر کیا ہوگا؟ ایسا لگ رہا ہے کہ پاکستان کرکٹ بورڈ کو ہتھیار پھینکنے پڑیں گے, اور فرنچائز مالکان کے سامنے انہیں جھکنا پڑے گا, اور ان کی باتیں انہیں ماننی پڑے گی. اور یہ سب کچھ کہاں ہوگا؟ یہ سب کچھ عدالت سے باہر کرنا پڑے گا. اگر عدالت سے باہر نہ کیا تو پھر عدالتوں میں تو آپ کو پتہ ہے کہ معاملات برسا برس چلتے ہیں, اور اگر برسا برس چل گئے اور کرونا سے ہم نے نجات بھی حاصل کر لی, گراؤنڈیں ہم آباد بھی کرنا چاہتے ہیں, ہمارے کھلاڑی کھیلنا بھی چاہتے ہیں, غیر ملکی کھلاڑی بھی وہاں آنا چاہتے ہیں, اور پھر بھی ہم یہ نہ کر سکے تو کتنا بڑا افسوسناک مقام ہوگا ہمارے لیے, اور نقصان دہ کیا ہوگا؟ ملکی نقصان بھی ہوگا, قومی نقصان بھی ہوگا, اور عام آدمی کا بھی نقصان ہوگا. نہ اسے اچھی کرکٹ دیکھنے کو ملے گی, نہ ہمارے کھلاڑیوں کو اپنی صلاحیتیں آزمانے کا موقع ملے گا. یہ پی ایس ایل سے ہمارے بہت سے کھلاڑی ایسے سامنے آئے ہیں جو باصلاحیت تھے, جنہیں موقع نہیں مل رہا تھا. مختلف ٹیموں میں کھیل کے سامنے ابھر کے جب آئے تو آپ کا سرمایہ بن گئے. یہ کھلاڑی جو ہیں یہ ملک و قوم کا افتخار ہوتے ہیں, یہ ان کی پہچان ہوتے ہیں, یہ دنیا بھر میں ان کے سفیر ہوتے ہیں. اب کیا ہم ان سفراء کو تیار کرنے کے بعد ہم ضائع کر دیں گے؟ یہ نالائقی ہوگی ہماری بھی, کرکٹ بورڈ کی بھی, اور فرنچائز مالکان کی بھی. اس موقع کو ضائع نہیں ہونا چاہیے, لہٰذا ہمیں کوشش کرنی چاہیے کہ افہام و تفہیم سے معاملہ طے کریں. پاکستان کرکٹ بورڈ کی ذمہ داری سب سے زیادہ ہے. اس نے یہ میلہ سجایا, اگر اس نے ذمہ داری کا ثبوت نہ دیا تو فرنچائز مالکان جو ہے یہ میلہ اجاڑ بھی سکتے ہیں, اس لیے کہ انہیں سرمایہ کاری کی ہے, اور ان کو اگر سرمایہ نہ ملا, ان کو فائدہ نہ ہوا, ان کو نقصانات ہوئے, ان کے مفادات کی حفاظت نہ کی, کس نے کرنی ہے؟ پاکستان کرکٹ بورڈ نے کرنی ہے. اگر پاکستان کرکٹ بورڈ نے نہ کی تو نقصان ہوگا کرکٹ کا, باصلاحیت کھلاڑیوں کا, پاکستان کا, اور ہمارے میدان پھر ایک بار ویران ہو جائیں گے. مجھے امید ہے, اللہ کرے کہ آپ کو اور مجھے ایک اچھی کرکٹ دیکھنے کو ملے, یہ میچز جو ہے ہوں, اور یہ معاملات جو ہیں سدھر جائیں, افہام و تفہیم سے, مشاورت سے, ایک دوسرے کی مرضی سے معاملہ طے ہو جائے. لیکن معاملہ ملتان سلطان سے شروع ہوا ہے تو ختم بھی وہیں ہوگا, علی ترین صاحب کے پاس سے, کیونکہ وہی عدالت گئے ہیں, انہوں نے ہی عدالت کا دروازہ کھڑکایا ہے کہ ان کے ساتھ ناانصافی ہو رہی ہے. انہوں نے اربوں روپے کرکٹ اور کھلاڑیوں کی فلاح پہ خرچ کر دیے, اور ان کی صلاحیتوں کو سامنے لانے کے لیے, آزمانے کے لیے, اور ان کو ملک کا ٹیلنٹ اجاگر کرنے کے لیے یہ سب کچھ کیا انہوں نے. لیکن اس کا رزلٹ یہ نکلا کہ پاکستان کرکٹ بورڈ ان کے سامنے مطلب دیوار بن گیا, اور اس نے اتنے زیادہ پیسے کمائے کہ فرنچائز مالکان کو وہ فائدہ نہیں دیا. لہٰذا پھر ذمہ داری کس کی ہوگی؟ پاکستان کرکٹ بورڈ کی ذمہ داری ہوگی, اور پھر نقصان کس کا ہوگا؟ پوری قوم کا نقصان ہوگا, ہمارا ہوگا, آپ کا ہوگا, ہمارے کھلاڑیوں کا ہوگا, ہماری نئی نسل کو ہوگا, جنہوں نے ابھر کے کل آنا ہے, قومی ٹیم میں شامل ہونا ہے, دنیا میں اپنا نام پیدا کرنا ہے, پاکستان کا پرچم اونچا کرنا ہے. نقصان سب کا ہوگا. تو میری یہی گزارش ہے
पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड से और फ्रेंचाइज मालिकान से। बीइंग ए पाकिस्तानी अपना अपना किरदार अदा करें और इस मेले को उजाड़े नहीं, इस मेले को संवारने की बात करें, क्योंकि ये हमारी नई नस्ल का मामला है। ये हमारे खेल का मामला सिर्फ नहीं है एक दिन का, ये बरसों की बात है। बड़ी मुश्किल से आबियारी के बाद ये क्यारी जो है, ये बाग जो है गुलो गुलजार बना है। अगर ये गुलो गुलजार बना है तो इसकी हिफाजत करना भी हमारा और आपका फर्ज है। पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड अपनी जिम्मेदारी अदा करे, वरना उस पर जितनी तनकीद होगी वो शायद उसे सहार ना सके। आज के लिए इतने ही, फिर मिलेंगे एक नए मौजू के साथ। अल्लाह हाफ़िज़।